अस्सलाम वालेकुम। बहुत दिनों बाद जाके आज दोबारा दिल चाह के वीडियो लोड करूं। अपने ये पाकिस्तान में जो हालात हो रहे हैं उसका तो अल्लाह ही मालिक है, और अल्लाह ही मालिक है वहाँ के लोगों का भी। मगर अल्लाह मियाँ भी उनके लिए करता है जो अपने आप के लिए कोशिश करते हैं। एक इतना खूबसूरत मुल्क है जहाँ पे बैठ के लोग आके वहाँ पे बदतमीजियाँ करना, गालियाँ देना, परचम जलाना, ये सारे चीज़ें वहाँ होती हैं और वो खुलेआम घूम रहे हैं। मोहम्मद अचकजई साहब अपने वहाँ के पिशावर के जो हैं वो, और सिंध के अंदर नारा लगता है सिंधिस्तान का, समझे ना। पंजाब में लगता है नारा पंजाबिस्तान का, पिशावर में लगता है ना नारा पख्तूनिस्तान का, बलोचिस्तान में लगता है बलोचिस्तान का। और अगर कोई महाजिर, वी आर द फाउंडर, मतलब ये कि हम लोग ने वहाँ इतनी अपनी कुर्बानियाँ दी, सब कुछ किया। अगर एक महाजिर एक दिन खड़े होके कुछ बोल दे तो पूरी सारी कौम, चारों के चारों सूबे साले हरामी पने की हरकतें करना शुरू कर देते हैं और महाजिरों को वापस गालियां देना। अबे भाई, एक तो फिर वो दूसरे अपने वो मुस्तफ़ा कमाल साहब, एक नंबर का साला चोर, समझे ना। सारी जो हरामजदगी है कराची के अंदर वो मुस्तफ़ा कमाल के आने के बाद है, समझे। 92 तक से लेके 2013 तक खूब मज़े किए इन्होंने। अब जो है वो चिल्ला रहे हमने बताया था ना, हमने बताया था ना, हमने बताया था ना। अबे तो कोई नई बात तो नहीं कर रहे। अभी नवाज शरीफ के वहाँ कितने लोग साले रॉ के एजेंट काम कर रहे हैं। अबे तो उनके बारे में तो कुछ बोलता नहीं है भाई, चुपचाप बैठा और महाजरों के पीछे लगा हुआ है। ये हमारे महाजरी साले गद्दार है, हमारे अंदर इतने सारे गद्दार भरे हुए हैं जिसकी कोई हद नहीं। आके वहां बैठा है, ना कोई जॉब करता है ना कुछ करता है, गवर्नमेंट और पता नहीं किन के पैसों पे साला खाता रहता है बैठे हुए, और आ जाता है मीडिया के ऊपर बकवास करने के लिए। अबे वो तेरा वो जो अनीस कायम खानी है वो कहाँ गया? उस बेचारे की फिक्र कर। तू उसको लेके आया, तूने उसको फंसा दिया और खुद बाहर बैठा हुआ खा रहा है बैठा हुआ। अबे अगर हमें वोट मिले या ना मिले, ये क्या हो कि क्या नहीं हो, मगर तुझे तो महाजरों को सपोर्ट करना चाहिए, हरामखोर। तू वहाँ बैठा हुआ है महाजरों के इलाके के अंदर और महाजरों की बातें करता है, मगर तुझे ये नहीं पता कि साले तू महाजरों के पीठ पे ही छोरा घूप रहा है। अब अल्ताफ को तो छोड़, जो अल्ताफ ने करना था कर दिया। 92 में वो भाग गए लंदन, वो वहाँ रह रहे हैं, वो वहाँ पे भी कराची में भी महाजिर थे, अब लंदन में भी महाजिर हैं, समझे तू। तो वो महाजिर की लाइफ रह रहे हैं और वो हो गए हैं थोड़े से बीमार। जो भी उनको बीमारी है अल्लाह उनको सेहत दे, और अगर सेहत ना दे तो अल्लाह उनको उठा ले, समझे ना। अल्लाह मियाँ अगर उनको उठा लेगा तो भैया महाजरों पे भी बहुत बड़ी रहमत होगी वो, समझे। क्योंकि फाउंडर तो वो है, पहचान तो उसने दी है, इस तरह से तो उसकी एक तरह से रिक्वेस्ट रिस्पेक्ट करनी है। मगर ये कि वो जो भी बेचारे करते हैं वो उनकी अपनी गलती है और अपने होशो हवास में नहीं होते। एक बोतल जो पीना शुरू की तो उसके बाद तो वो जब ख़त्म हो जाएगी जब ही होगा, और जब ख़त्म हो जाती है तो फिर वो तकरीरें करना शुरू हो जाते हैं। महाजरों को वैसे ही उन्होंने गंदा किया हुआ था, समझे ना। और ये फारूक सत्तार साहब जो है, इनको तो बहुत पहले बोल रहा था कि साले निकाल दो, इनको निकाल दो। अल्ताफ साहब का नाम इन्होंने क्या बनाई है वहाँ पे? तो अजीम तारिक, फारूक सत्तार, जरीन मजीद, समझे ना, और अपने वो दूसरे साहब जो हैं, इन सब ने मिल के बनाई है। अल्ताफ ने क्या बनाई है? अल्ताफ तो एक वो थे जो कराची यूनिवर्सिटी के कैफेटेरिया के अंदर ज़रा सा कुछ हो जाए तो टेबलों के नीचे छुप जाते थे,
تو الطاف نے کیا کیا؟ الطاف نے تو کچھ بھی نہیں کیا. 1985 میں جو ہنگامے شروع ہوئے تھے، مہاجروں کو جو مارا تھا سوراب گوٹ پہ جس جاتے ہوئے حیدرآباد، تو وہ کہاں سے شروع ہوا تھا جناب؟ وہ پی آئی بی سے شروع ہوا تھا، اور پی آئی بی میں کیا گیا تھا یہ ساری چیزیں. اس کے بعد یہ آ گئے اپنا نام لینے کہ ایم کیو ایم بنا لی انہوں نے. اب ان کو تو کوئی جانتا ہی نہیں تھا بھائی اس وقت. 1985 کے بعد سے جاننا شروع ہوئے، کیونکہ یہ سب کچھ اپنے اوپر لے گئے. ارے بھیا معاف کر دو، مہاجر کو جینے دو جینے دو جینے دو. یہ مصطفیٰ کمال ہوئے، یہ پیپلز پارٹی والے ہوئے، یہ سالے کوئی نہ کوئی کچھ نہیں کرنا ہم لوگوں کا. سمجھ میں آیا؟ صرف ہمیں جینے دو. اب ہم چاہ رہے ہیں کہ ہم جئیں وہاں شرافت سے. پاکستان، وی لو پاکستان، اینڈ پاکستان کے علاوہ ہمارا اب کچھ بھی نہیں ہے بھائی صاحب. سمجھ میں آیا؟ ہم اپنی وہاں پہ جو انڈیا میں ہمارے ماں باپ تھے، انہیں نے اپنے ساری چیزیں جلا جلو کے پاکستان آ گئے تھے. سمجھے؟ تم لوگ تو سالے پنجاب، پشاور اور بلوچستان والوں، تم لوگ تو سالے سو رہے تھے. صبح اٹھے تو تمہیں ایک نیا ملک مل گیا، اور یہ سندھیوں کو بھی. تو پلیز معاف کرو، یہ حرام خور پولیٹیشین، کرپٹڈ نواز شریف، زرداری اور یہ سب جو بیٹھے ہوئے ہیں، ان سب کو پکڑو، سالے ہینگ کرو ان کو. سب سے زیادہ تو ان کو یہ چاہیے تم لوگوں کو کہ اپنے آپ کو بچاؤ. سارا ملک کھا گئے. لوڈ شیڈنگ سالے کہیں بھی نہیں ہوتی اب، کسی دنیا کے اندر نہیں ہوتی، سب جگہ ختم ہو گئی ایکسپٹ سالے وہ پاکستان کے وہاں ابھی بھی چل رہی ہے، کیونکہ حرام خور پولیٹیشین بیٹھے ہوئے کھا رہے ہیں اور تم لوگ کھانے دے رہے ہو. ابھی اپنے لیے آواز اٹھاؤ، آواز. سمجھیں؟ اب کسی دنیا کے اندر ایسی کوئی چیز نہیں ہوتی جس سے انسان کو پریشانیاں ہو رہی ہیں. سب چیزوں کے حل ہر جگہ موجود ہیں. ایک تو ہمارا یہ ینگ طبقہ جو ہے وہ بھی بیٹھا ہوا ہے اپنے اس کے اندر. جین سے پہنا دو، گٹار بجوا دو، گانے گوا دو. سالے جو پورے وہ فالو اپ کرتے ہیں امریکنس کو، اور یا نہیں تو پھر وہ برٹش اور ادھر ادھر کے فرانس، ان سب لوگوں کو فالو اپ کر رہے ہیں. ابے بھیا تو اپنی تو پہچان بناؤ پاکستانیوں پہلے. تمہاری تو پہچان سالی اتنی گندی ہو گئی ہے جس کی کوئی حد نہیں. تم سالے وہاں بیٹھ کے ٹیررسٹ کے نام سے تو تم مانے جاتے ہو ہر جگہ. تو تمہاری پہچان کیا رہ گئی ہے؟ باہر جاتے ہو تو کہتے ہو دیسی ہیں دیسی ہیں، اور دیسی ہی کو مارتے ہو پیچھے سے. اب تم لوگوں پہ کون ٹرسٹ کرے گا؟ پہلے تو یہ بتاؤ. ایک اتنا اچھا وطن، سب سے زبردست وطن پاکستان ہمارا، اور اسی کو تم لوگ سالے کھا رہے ہو بیٹھ کے اور توڑ رہے ہو. یہ سارے پولیٹیشین، اور ان کو تم لوگ نے کچھ نہیں کرنا. وہ اپنے ایک جنرل راہیل صاحب ہیں، وہ ابھی بیچارے اپنے لالا لینڈ کے اندر اب رہ رہے ہیں. سمجھ میں آیا؟ پنجاب میں تو انہیں نے گھسنا نہیں ہے. اتنا پروف ہے، را کا سب کچھ ہے. نواز شریف کے بارے میں انہیں نے کچھ بھی نہیں کرنا. سمجھے نا؟ وہ حرام خور بیٹھا ہوا ہے سالا. لوہار کی دکان تھی، اب سالہ اتنا پیسہ آ گیا. بھائی کہاں سے آ گیا تیرے پاس پیسے؟ لاسٹ ایئر تو نے سالے 22 کروڑ کا تو نے ٹیکس دیا ہے 2015 کے اندر. ابے بھائی، اور تیرا جو گورنر ہے اس نے 7.5 لاکھ روپے کا ٹیکس دیا. ابے اندھی نگری ہے بھائی. لوٹو لوٹو لوٹو، اور پاکستان کو لوٹو لوٹو.